आज हम मौजूद हैं कराची की मवेशी मंडी में। कैसी सिक्योरिटी है इस बार, लोग कितने आ रहे हैं? जितने भी रास्ते हैं वहाँ पे प्रॉपर पुलिस की मोबाइल वैन्स खड़ी हुई हैं। पिछले साल भी कोई ऐसे वाक़यात जो थे ना वो नॉलेज में नहीं आए थे और जो आए थे वो आपके सामने वो फेक निकले। जानवरों के लिए यहाँ पे क्या सहूलियात दी गई हैं ताकि वो सेहतमंद रहे? डॉक्टर्स होते हैं जो जानवरों का प्रॉपर चेकअप करते हैं, उनको रजिस्टर्ड करते हैं। तो हमने इसलिए रोड्स को बहुत वाइड रखा है ताकि आखिर के डेज़ में जो ट्रैफिक जैम और इस तरह के इश्यूज़ आते हैं वो प्रॉब्लम्स ना आए। तो यहाँ कितने ब्लॉक्स हैं, कितने जानवर हैं, कितने अभी तक आ चुके हैं, कितने और आने हैं? हो सकता है कि आने वाले 10-15 साल के बाद शायद ये जगह भी इतनी डेवलप हो जाए कि यहाँ मंडी की जगह ना हो। आपको 1-1.5 लाख के अंदर भी जानवर यहाँ पे मिलेगा, ढूंढना पड़ेगा। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, मैं औराइल गिल, आप देख रहे हैं हमारी वेब नाज़रीन। आज हम मौजूद हैं कराची की मवेशी मंडी में जो कि लगी है नॉर्दर्न बाईपास पे। और अगर मैं आपको ये बताऊँ मोटा मोटा तो टूल प्लाजा से तकरीबन 8 से 10 किलोमीटर दूर है। 1000 एकड़ की जगह पर ये मंडी फैली हुई है और ये इतनी बड़ी है कि यहाँ पर घूमने के लिए आपको गाड़ी की ज़रूरत पड़ेगी, तो अपना पास बनवा के अंदर आइएगा। इस वक्त बजने रात के 1 और हम आए हैं रात को यहाँ काफ़ी लेट, लेकिन रास्ते में हमें काफ़ी जगह पर पुलिस रेंजर्स नज़र आई, तो इससे हम बिल्कुल मुतमईन हो गए कि यहाँ पे सेफ्टी बिल्कुल ज़बरदस्त है। तो अब अंदर चलते हैं और तर्जुमान मवेशी मंडी जो है उनसे बात करते हैं और पूछते हैं मवेशी मंडी के बारे में कि इस बार क्या रिस्पांस है, किस तरह से लोग यहाँ पर आ रहे हैं और कितने जानवर यहाँ पर हैं और क्या प्राइस रेंज है। आ जाए। तो हमारे साथ मौजूद हैं अली सिकलैन साहब। इनसे पूछते हैं कि मवेशी मंडी के हालात क्या हैं, सिक्योरिटी कितनी है और लोग कितना रिस्पांस कर रहे हैं, यहाँ पर कितना आ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, आप कैसे हैं? खैरियत से हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा अली सिकलैन साहब, सबसे पहले तो सिक्योरिटी एक बड़ा रीज़न है। पिछले साल कुछ वाक़यात हुए, उनको हम छोड़ देते हैं, लेकिन इस साल की बात करते हैं कि कैसी सिक्योरिटी है इस बार, लोग कितने आ रहे हैं, कितना उनको डरना चाहिए या नहीं डरना चाहिए? देखिए, अगर हम बात करते हैं पिछले साल की भी, तो जहाँ तक मेरी इन्फॉर्मेशन है तो पिछले साल भी कोई ऐसे वाक़यात जो थे ना वो नॉलेज में नहीं आए थे और जो आए थे वो आपके सामने वो फेक निकले। और जहाँ तक अभी मौजूदा सिक्योरिटी के हवाले से हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पे जो मवेशी मंडी के अतराफ़ में या आने जाने वाले जो रास्ते हैं उनके ऊपर जितने भी सिक्योरिटी इंतज़ामात हैं हमारे मुताबिक वो सब तसल्ली बख्श हैं। ठीक है, DIG साहब इसको ख़ुद मॉनिटर कर रहे हैं, बाकायदा 2 से 3 दफ़ा वो इसको विज़िट कर चुके हैं। इसके अलावा हमारे पास जितने भी रास्ते हैं वहाँ पे प्रॉपर पुलिस की मोबाइल वैन्स खड़ी हुई हैं। हमारे पास ट्रैफिक पुलिस की बहुत अच्छी नफरी लगी हुई है। इसके अलावा हमारे पास जो रेंजर्स की एहलकार हैं वो भी वहाँ पे सारे रोड्स पे मौजूद हैं। पेट्रोलिंग अलग चल रही है, हम इस हिसाब से मुतमईन हैं। इसके अलावा हमने वहाँ पे आपने अभी आते हुए ख़ुद भी देखा होगा कि स्पेशल सिक्योरिटी यूनिट जो है उसके भी एहलकार तैनात हैं। तो मेरे हिसाब से ये इंतज़ामात बेहतरीन हैं और अगर हालात इतने ख़राब हैं तो डेफ़िनेटली अगर किसी के साथ कोई हादसा पेश आएगा तो नज़र भी आना चाहिए ना, सिर्फ व्लॉग्स की हद तक नहीं होना चाहिए, वो प्रैक्टिकली दिखना भी चाहिए। ठीक है। अच्छा अली साहब, मुझे ये बताइए कि ये इस बहुत मतलब जब आ रहे होते हैं रास्ते से तो ये मंडी बहुत बड़ी लगती है, तो यहाँ कितने ब्लॉक्स हैं, कितने जानवर हैं, कितने अभी तक आ चुके हैं, कितने और आने हैं, लोग किस तरह से रिस्पॉन्स कर रहे हैं? देखिए, इस वक्त जो ये मवेशी मंडी है, ठीक है, ये कराची की नहीं, ये एशिया की सबसे बड़ी मवेशी मंडी है। ठीक है, और इसका जो रकबा है इस वक्त वो तकरीबन 1000 एकड़ पे मुश्तमिल है और हमने इसको 20 ब्लॉक्स के अंदर जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किया हुआ है, जिसमें से 16 ब्लॉक जो हैं वो हमारे जनरल कैटेगरी के हैं, जिसमें आपको हर किस्म का जानवर मैसर है। फिर इसके बाद हमारे पास 2 ब्लॉक जो हैं वो VIP हैं, फिर जो इसके अलावा 2 ब्लॉक्स हैं वो VVIP हैं। ठीक है, तो ये एक एशिया की ऐसी मार्केट है जो सबसे बड़ी तो है, लेकिन उसके साथ साथ ये भी मुनफरिद है कि यहाँ पे आपको हर रेंज का जानवर मिलेगा। ठीक है। अच्छा, मतलब कि हर रेंज के से मुराद हो गई कि गरीब भी बंदा यहाँ से ख़रीद सकता है, अमीर भी ख़रीद सकता है। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ यहाँ पे आएंगे तो आपको जेब में लाखों रुपए भर के आना पड़ेंगे। ये आपको हो सकता है, यहाँ पर मेरी जितनी नॉलेज है कि आपको 1-1.5 लाख के अंदर भी जानवर यहाँ पे मिलेगा, ढूंढना पड़ेगा, और हो सकता है 1 करोड़ का भी यहाँ पे मिले, और ऐसी तो बात है, मिलेगा ज़रूर। अच्छा, मुझे बताएं कि यहाँ पे आपके यानी कि एक चीज़ आपकी नॉलेज में लेकर आऊँ कि वैसे तो कराची शहर में बहुत सारी मवेशी मंडियाँ हैं, लेकिन आपका सवाल ये होना चाहिए था कि बेसिकली इस मंडी के अंदर ऐसा क्या मुनफरिद है जो तमाम मंडियों से वो मुनफरिद है, वो मैं आपकी नॉलेज में लेकर आता हूँ। बेसिकली देख लें, ये वाली जो मंडी है ना, इसके अंदर आप जानवर ऐसा नहीं है चारों तरफ से कहीं से भी
آپ گھما کے لائیں اور کھڑا کر دیں بیچنے کے لیے. اس منڈی کا ایک پروسیجر ہے. ہمارے پاس ایک مارشلنگ گیٹ ہے جہاں سے پورے پاکستان سے جو جانور لائے جاتے ہیں قربانی کے لیے ان کو ایک تھرو چینل گزارا جاتا ہے. وہاں ہمارے تمام ڈاکٹرز ہوتے ہیں جو جانوروں کا پراپر چیک اپ کرتے ہیں, ان کو رجسٹرڈ کرتے ہیں, دین مطمئن ہونے کے بعد ہم اس منڈی کے اندر ان کو کھڑا کرتے ہیں. جس طریقے سے کراچی کی آبادی اور ڈیولپمنٹ بڑھ رہی ہے, اتنے سال تک سراب گوٹ کے اوپر یہ مویشی منڈی لگی رہی ہے, ٹھیک ہے, تو اب ظاہر سی بات ہے اب وہاں پلاٹنگ ہے, ڈیولپمنٹ ہے, تو اس کے باعث وہاں پہ اتنا بڑا لینڈ اویلیبل نہیں ہے کہ کراچی کی ریکوائرمنٹ پورا کرنے کے لیے وہاں جانور کھڑے کیے جا سکیں. تو اسی لیے یہ لینڈ جو ہے یہ چینج کی اور یہ اب ناردرن بائی پاس آ گئی ہے, اور ہو سکتا ہے کہ آنے والے 10-15 سال کے بعد شاید یہ جگہ بھی اتنی ڈیولپ ہو جائے کہ یہاں منڈی کی جگہ نہ ہو, تو اس سے بھی آگے اٹھ کے جانا پڑے. صحیح, زبردست. اچھا اب دیکھیں اس وقت جو ہے کراچی کے اندر نہیں بلکہ پورے پاکستان کے اندر ایک ہیٹ ویو آئی ہوئی ہے, ٹھیک ہے. انسان تو آ ہی رہے ہیں پرابلم میں, جانوروں کے لیے یہاں پہ کیا سہولیات دی گئی ہیں تاکہ وہ صحت مند رہے؟ ایک دفعہ تو چیک کر لیا کہ صحت مند جانور آیا, لیکن اب قربانی تک یا عید تک بھی صحت مند رہنا ضروری ہے کیونکہ فوراً تو نہیں بک جائیں گے, ٹائم لگے گا. تو اس کے لیے کیا انتظامات ہیں؟ دیکھیں اس کے لیے ہم یہ انتظامات کر سکتے ہیں کہ جس طریقے سے یہ ہیٹ اسٹروک چل رہا ہے, ٹھیک ہے, تو ہم یہاں پہ جو جانور ہیں ان کے اسپیسیز بڑھا سکتے ہیں. اب دیکھیں یہ فیسلٹی بھی ہمارے پاس یہاں ہے کہ ہمارے پاس اتنی بڑی لینڈ ہے کہ ہم نے جو جانوروں کو کھڑا کیا ہے وہ اس طریقے سے یعنی کہ ڈسٹینس مینٹین ہوا ہے کہ ان کی آپس کی جو ہیٹ ہے وہ مزید یعنی کہ ان کو پریشان یا ان کو کسی بیماری کا سبب نہ بنے, ٹھیک ہے. تو یہ چیز ہے کہ اور پھر ظاہر سی بات ہے کہ تمام جانوروں کے اوپر سایہ موجود ہے, ٹھیک ہے, اور اس سے زیادہ ہم کیا سہولت ہے. اچھا میں بس یہ لاسٹ سوال یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں, پارکنگ بہت زیادہ دور ہے تو کوئی پاس بنائے ہیں تاکہ گاڑی اندر آ سکے؟ بالکل, جو گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں ہیں ان کے لیے پاس فیسلٹی اویلیبل ہے, ٹھیک ہے. لیکن اب دیکھیں آپ جو ڈسٹینس دیکھ رہے ہیں گیٹ سے لے کے میڈیا سیل تک کا, چلیں یہ تو خالی 5 کلومیٹر ہے, اس کے آگے 1000 کلومیٹر یعنی کہ 1000 ایکڑ ہے, ٹھیک ہے. تو یعنی کہ اب ہم نے تو یہ کوشش کی کہ روڈز کشادہ ہوں, کیونکہ آخر کے جو دن ہوتے ہیں نا اس کے اندر جب لوگ جانور خرید رہے ہوتے ہیں, لینے والے جو آ رہے ہوتے ہیں ان کا بھی رش ہوتا ہے اور جو خرید کے باہر جا رہے ہوتے ہیں ان کا بھی رش ہوتا ہے. تو ہم نے اس لیے روڈز کو بہت وائڈ رکھا ہے تاکہ آخر کے ڈیز میں جو ٹریفک جیم اور اس طرح کے ایشوز آتے ہیں وہ پرابلمس نہ آئیں. تو اسی لیے ہم نے پارکنگ کا ایک جو ہمیں سب سے سوٹیبل لینڈ تھا ہم نے وہ وہاں اسپیسیفک بنایا ہے. وہاں سیکیور ہے, وہاں پہ تمام ہمارے CCTV کیمراز لگے ہوئے ہیں, ہمارا اسٹاف وہاں پہ موجود ہے, ہمارا پراپر ایک مانیٹرنگ سیل ہے جو وہاں پہ تمام گاڑیوں کو دیکھ رہا ہے. اچھا اس دفعہ ہم نے مویشی منڈی کے اندر پارکنگ کے حوالے سے ایک نئی چیز بھی انٹروڈیوس کروائی ہے. جو گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں آ رہی ہیں ہم ان کو ڈیجیٹل ٹکٹ فراہم کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. یعنی کہ آپ جب گاڑی میں آئیں گے تو وہاں پہ ہمارے جو کیوسک بنے ہوئے ہیں وہاں سے آپ کو اس کا ٹکٹ ملے گا, اور جب آپ اپنی گاڑی واپس لے کے جانے لگیں گے تو ڈیفینیٹلی وہ آپ کو ریکنفرم کریں گے کہ یہ آپ کی گاڑی ہے, ٹھیک ہے. اچھا جی, محکمہ موسمیات کے مطابق بارش جو ہے وہ کراچی میں شروع ہونے والی ہے, تو ہم علی ثقلین صاحب سے پوچھتے ہیں کہ کیا انتظامات ہیں اور کس طرح سے وہ جانوروں کو پروٹیکٹ کریں گے, بتائیں. دیکھیں سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ چیز ایکسپلین کروں کہ پھر بات وہیں سے آ گئی کہ جو مویشی منڈی سراب گوٹ پہ لگتی تھی وہاں سے اٹھا کے جب یہ یہاں شفٹ کی گئی ہے تو اس وقت شفٹنگ کے دوران اس لینڈ کو چوز کرتے وقت اس چیز کو مد نظر رکھا گیا ہے کہ یہ والی جو لینڈ ہے یہ سلوپ میں ہے, ٹھیک ہے. پہلے تو سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہاں پہ قدرتی بہاؤ, پانی رکے گا نہیں, ٹھیک ہے. پھر دوسری اس کے علاوہ ہر سال کی طرح اس سال بھی ہمارے پاس جو مشینری ہے وہ ساری اویلیبل ہے. ہمارے پاس پمپس موجود ہیں, جنریٹرس موجود ہیں, پھر ہمارا جو میکسیمم ہمارا مین پاور ہے وہ سارا ہمارے پاس اویلیبل ہے. تو ظاہر سی بات ہے کہ اگر بارش ہوتی ہے تو ہم اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے تیار ہیں. زبردست. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی جو انتظامیہ ہے وہ ریڈی ہے کسی بھی سچویشن کو ہینڈل کرنے کے لیے؟ بالکل, یہ ساری چیزیں ہماری آلریڈی پلان میں ہوتی ہیں, ہم اس کے لیے اسٹینڈ بائی ریڈی رہتے ہیں. زبردست, تھینک یو سو مچ اتنی ساری انفارمیشن شیئر کرنے کے لیے. اچھا جی, جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں بارش سے گھبرانا نہیں ہے آپ نے. اگر آپ نے جانور لینا ہے تو آپ یہاں پر آ سکتے ہیں, راستہ بالکل کلیئر ہے, کوئی سیکیورٹی کے کنسرنز نہیں ہے, وہ پہلی ویڈیو میں بھی ہم آپ کو بتا چکے ہیں. اور خدا نخواستہ اگر بارش ہوتی بھی ہے تو یہاں پہ تمام انتظامات موجود ہیں, کسی بھی جانور کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا. امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی. جان سے پہلے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں. میں رائل گل, خدا حافظ.